बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ इमरान वसीम। नाज़रीन, सबसे पहले तो आपको ये बताएंगे कि चीफ जस्टिस की जानिब से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ पर बिजलियाँ गिराए जाने का क्या मामला है। इस खबर की डिटेल आपके साथ डिस्कस करने के बाद, आप नाज़रीन के साथ शेयर करने के बाद, हमारे प्रोग्राम की जो दीगर अहम खबरें हैं, जिनके हेडलाइन, जिनके टाइटल्स थंबनेल पे आप नाज़रीन ने पढ़े हैं, फिर उन खबरों की डिटेल्स भी आप नाज़रीन की खिदमत में पेश करेंगे। लेकिन प्रोग्राम का आगाज़ करने से पहले आप देखने वालों से दरख्वास्त करेंगे कि जिन दोस्तों, भाइयों, बहनों, बुज़ुर्गों ने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया, वो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकॉन का बटन प्रेस करें, और वीडियो अगर आपको पसंद आती है तो आपने ख़ुद भी लाइक करना है, और उसके बाद हमारे इस प्रोग्राम को अपने दोस्तों के साथ, अपने रिलेटिव्स के साथ या अपने हम ख्याल कम्युनिटी के साथ आपने ज़्यादा से ज़्यादा इस प्रोग्राम को शेयर भी करना है। तो पहली खबर से नाज़रीन गुफ्तगू का आगाज़ करते हैं कि चीफ जस्टिस ने तहरीक इंसाफ पर किस मामले पे बिजलियाँ गिरा दी। इशू नाज़रीन ये है कि जो तहरीक इंसाफ के आज़ाद अरकान ने इलेक्शन लड़ा, अब आज़ाद अरकान ने किसी सियासी जमात में जाना था तो इंतखाब किया गया सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल का। उससे पहले पीटीआई के मामला चलते रहे जमात इस्लामी के साथ, MWM के साथ, लेकिन हतमी तौर पे फ़ैसला यही हुआ खान साहब के साथ मुशावरत के साथ कि सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल में तहरीक इंसाफ के जो आज़ाद अरकान हैं वो शमूलियत अख्तियार करेंगे। अब आज़ाद अरकान सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल में शामिल हो गए। सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल का अपने प्लेटफॉर्म से, अपने इंतखाबी निशान पे ना किसी शख्स ने इलेक्शन लड़ा, और जब इलेक्शन लड़ा नहीं तो फिर जीतने या हारने का सवाल ही पैदा नहीं होता। अब ये जब पीटीआई वाले सारे आज़ाद अरकान सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल में पार्क हो गए, उसके बाद इलेक्शन कमीशन को दरख्वास्त दी गई कि हमें मखसूस नशिस्तें दी जाएँ। इलेक्शन कमीशन ने सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल उबलीग तहरीक इंसाफ की वो जो मखसूस नशिस्तों की, ख़वातीन की रिज़र्व सीटें और मिनॉरिटी की रिज़र्व सीटें, उस पर दरख्वास्त को रद्द कर दिया सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल की। और जो रिज़र्व सीटें बनती थीं, यानी सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल की वैसे तो नहीं बनती थी, या आज़ाद अरकान के तनासब के एवज़ जो बाकी रिज़र्व सीटें थीं, वो इलेक्शन कमीशन ने जो दीगर पार्लिमानी जमातें थीं सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल को छोड़ के उनमें तकसीम कर दी। इस पर चली गई तहरीक इंसाफ पेशावर हाई कोर्ट में और जाके हुक्म इम्तना ले लिया। अब पेशावर हाई कोर्ट ने हुक्म इम्तना में ये कहा कि जो अरकान हल्फ लेने जा रहे हैं कौमी असम्बली का बतौर रुकन कौमी असम्बली, वो हल्फ ना लें। अब इस फैसले के बाद हुआ ये कि 8 मार्च को 4 अरकान ने जो पेशावर हाई कोर्ट से हुक्म इम्तना आया, उसके बाद उन्हें कौमी असम्बली के रुकन के तौर पे हल्फ उठा लिया। इस पर तहरीक इंसाफ ने वबेला किया, इल्ज़ाम लगाया, एक बयानिया या प्रोपोगंडा किया कि ये पेशावर हाई कोर्ट के फैसले की कंटेम्प्ट हो गई है, तौहीन हो गई है। हम स्पीकर के खिलाफ और दीगर जिम्मेदारानों के खिलाफ जिन्होंने हल्फ उठाया है, उनके खिलाफ पेशावर हाई कोर्ट में कंटेम्प्ट की एप्लीकेशन दायर करेंगे। अब नाज़रीन, मामला ये हुआ है कि कल जब सदारती इलेक्शन हो रहा था, आपको पता है कि इस्लामाबाद का जो फेडरल पोलिंग स्टेशन था कौमी असम्बली में, NA का और सेनेट का, उसमें चीफ जस्टिस इस्लामाबाद हाई कोर्ट प्रिजाइडिंग अफीसर थे, और सूबाई असम्बलियों में उनके मुतलका हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस साहबान प्रिजाइडिंग अफीसर थे। तो पेशावर हाई कोर्ट से जब उन्होंने इलेक्शन कंडक्ट किया, किसी साफ़ी ने गालिबन सवाल पूछा होगा, उसने कहा कि वो अरकान जो हुक्म इम्तना दिया था उन्होंने हल्फ उठा लिया है। तो उस पर चीफ जस्टिस साहब ने जो जवाब दिया, उन्होंने कहा कि पेशावर हाई कोर्ट की जुरिसडिक्शन सिर्फ खैबर पख्तूनख्वा की हद तक है, क्योंकि कौमी असम्बली में जब ये अरकान ने हल्फ उठाया था तो अटॉर्नी जनरल ने पॉलिसी स्टेटमेंट दिया था कि खैबर पख्तूनख्वा की पेशावर हाई कोर्ट का जो हुक्म है वो उसके अपने टेरिटरी के अंदर तो अमल दरामद हो सकता है, उस हद तक तो हो सकता है कि जो पेशावर से या खैबर पख्तूनख्वा से ताल्लुक़ रखने वाले लोग हैं वो हल्फ ना उठाएँ, लेकिन जिनका ताल्लुक़, जिन रिज़र्व सीटों का ताल्लुक़ खैबर पख्तूनख्वा से नहीं, वो हल्फ उठा सकते हैं। ये कौमी असम्बली के अवान में अटॉर्नी जनरल साहब ने कहा। तो जब पेशावर हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस ने जवाब दिया तो उन्होंने भी अटॉर्नी जनरल साहब वाली बात की कि हमारा हुक्म तो अपने टेरिटरी की हद तक है। तो फिर जो पीटीआई वाले वबेला कर रहे थे कौमी असम्बली में कि कंटेम्प्ट कर दी है 4 अरकान जिनका ताल्लुक़ खैबर पख्तूनख्वा से नहीं था, पीटीआई कह रही थी कि पेशावर हाई कोर्ट के फैसले की कंटेम्प्ट हो गई है। तो चीफ जस्टिस पेशावर हाई कोर्ट ने कहा कि ऐसा कोई मामला कंटेम्प्ट वाला नहीं है, कंटेम्प्ट वहाँ पे होगी जहाँ
جو ارکان KPK سے تعلق رکھتے تھے وہ اگر حلف اٹھا لیتے تو پھر کنٹیمپٹ کا معاملہ بنتا. تو کچھ بھی نہیں بنا پاکستان تحریک انصاف کا. وہ صرف پھوکے فائر، خالی فائر تو ہوئے، لیکن ان خالی فائروں کا بھی ستیہ ناش کر دیا چیف جسٹس پشاور ہائی کورٹ کے ابراہیم خان صاحب، جسٹس ابراہیم خان صاحب کے اسٹیٹمنٹ نے. اس کے علاوہ ناظرین، صدارتی الیکشن کا ابھی ذکر ہوا ہے تو صدارتی الیکشن کے حوالے سے ایک اور چیز بھی آپ کے ساتھ شیئر کر لینا. یعنی ناظرین میں چیز آپ کے ساتھ یہ شیئر کرنے جا رہا ہوں کہ حیرانگی ہوتی ہے کہ یہ تحریک انصاف والے کیسے کر لیتے ہیں، اور یہ انہی کا خاصہ یہی کر سکتے ہیں، کوئی دوسری سیاسی جماعت نہیں کر سکتی. ہوا ناظرین یہ ہے کہ زرداری صاحب تو جیت گئے، بھاری مارجن کے ساتھ جیت گئے، اور اچکزئی صاحب نے اپنی شکست کا اعتراف بھی کر لیا. ویسے کل جب زرداری صاحب جیتے اور اچکزئی صاحب ہارے تو میں نے کہا کہ اب آصف علی زرداری صاحب کو، یا آصف علی زرداری لچکزئی صاحب، یعنی وہ تو محمود اچکزئی صاحب تھے، آصف علی زرداری لچکزئی، کیونکہ انہیں مفاہمت کا بادشاہ کہا جاتا ہے تو ان کے نام کے ساتھ لچکزئی لگنا چاہیے. جتنی یہ لچک، سیاسی لچک کرتے ہیں، مفاہمت کرتے ہیں، تو زرداری صاحب کے نام کے آگے لچکزئی بھی ہونا چاہیے. لیکن بہرحال اچکزئی صاحب نے ہارنے کے بعد اعتراف کر لیا بڑے کھلے دل کے ساتھ، بڑے کشادہ دل کے ساتھ یا کشادہ دلی کے ساتھ کہ میں ہارا ہوں، اور یہ زبردست الیکشن ہوا ہے جس میں نہ کوئی ووٹ بیچا گیا ہے نہ خریدا گیا ہے. اب آپ دیکھیں کہ اچکزئی صاحب، محمود خان اچکزئی صاحب نے تو اپنی شکست کا اعتراف کر لیا. PTI والے آ کے میڈیا پہ کہتے رہے کہ یہ الیکشن درست نہیں ہوا، یہ الیکشن خراب ہے، اور پھر تانے دیتے رہے حکمران اتحاد کو کہ یہ تو دیکھیں جنہوں نے بیٹھ کے عہدے بانٹ لیے، یہ تو دو خاندان وسائل پہ قابض ہیں. او بھائی آپ الزام لگا رہے ہو، پہلے اپنے گریبان میں تو جھانک لو. 25 سال سے ایک سیاسی جماعت کا جو ایکچوئل چیئرمین ہے وہ عمران خان ہے. دوسروں کو تانا دینے سے پہلے یہ تو دیکھ لو کہ آپ کی پارٹی میں بھی وہی حال ہے. نہیں تو اس کی مثال موجود ہے. KPK میں کیا ہوا ہے؟ اسد کیسر کا بھائی عاقب اللہ منسٹر، شہرام ترکئی کا بھائی فیصل ترکئی منسٹر، عمر ایوب کا کزن ارشد ایوب منسٹر، نور الحق قادری کا بھتیجا عدنان قادری منسٹر، فیصل مروت کا بھائی خالد لطیف مروت وہ بھی منسٹر، معاملے خصوصی. تو آپ بھی تو موروثیت کے خلاف بات کرتے ہیں اور خود موروثیت اپنی سیاسی جماعت میں پروموٹ کرتے ہیں. اور ایک تضاد بھی پچھلے چند دن پہلے میں نے آپ کے ساتھ شیئر کیا تھا کہ جو یہ کہہ رہے ہیں کہ الیکٹورل کالج مکمل نہیں، تو وزیر اعظم کا الیکشن کیسے ہوگا، اسپیکر کا الیکشن کیسے ہوگا، ڈپٹی اسپیکر کا الیکشن کیسے ہوگا قومی اسمبلی میں؟ تو خیبر پختونخوا میں بھی تو الیکٹورل کالج مکمل نہیں تھا، لیکن وہاں پہ نامکمل الیکٹورل کالج پہ علی امین گنڈا پور کا انتخاب حلال، اسپیکر خیبر پختونخوا اسمبلی کا انتخاب حلال قرار، ڈپٹی اسپیکر خیبر پختونخوا اسمبلی کا انتخاب حلال قرار. لیکن اگر یہاں پہ ہو جاتا ہے قومی اسمبلی میں، پنجاب اسمبلی میں، تو وہ انتخاب حرام ہے. تو یہ PTI ایسا کر سکتی ہے کہ میٹھا میٹھا ہپ ہپ اور کڑوا کڑوا تھو تھو. اس لیے ہم پاکستان تحریک انصاف کے کریٹک ہیں. اب مروت صاحب دیکھیں، ان کے جو بھائی خالد لطیف مروت صاحب کو جو معاملے خصوصی بنایا گیا ہے، اس پر پاکستان تحریک انصاف کے کارکنان چلا رہے ہیں. اس پر پاکستان تحریک انصاف کے کارکنان سراپا احتجاج ہیں کہ یہ تو بندہ کیسے، کیا پارٹی کے لوگ نہیں تھے، پارٹیاں میں مخلص کارکنان نہیں تھے جنہوں نے قربانیاں دیں، جنہوں نے مشکل وقت کو برداشت کیا؟ اور جو احتجاج کرنے والے ہیں PTI کے کارکنان جو سراپا احتجاج ہیں، ان کا یہ کہنا ہے کہ ماضی کی اگر خالد لطیف مروت کی پوسٹیں نکال کے دیکھیں، سوشل میڈیا کی پوسٹ نکال کے دیکھیں کافی ساری، تو وہ تو نون لیگ کے حق میں لکھتے رہے. تو یہ تو نون لیگ کے کارکن تھے، نون لیگ کے ووٹر سپورٹر تھے، لیکن معاملے خصوصی منسٹر ہم نے پاکستان تحریک انصاف سے بنا لیا. شیر اعظم مروت کے کہنے کے اوپر اس کو وزیر اعلیٰ کا معاملے خصوصی لگا دیا گیا. تو یہ اس پہ PTI کے کارکنان احتجاج کر رہے ہیں کہ اس کو ہٹا کے کہ پارٹی کے مخلص بندے کو لگایا جائے. مروت صاحب کے بھائی خالد لطیف مروت کو ہٹا کے پارٹی کے اس شخص کو عہدہ دیا جائے جس نے قربانیاں دی ہیں، جس نے مشکل وقت برداشت کیا ہے. اب مروت صاحب کے میں نے ذکر کیا تو مروت صاحب کی ایک اور خبر بھی سن لیں جو میں نے تھم نیل پہ ذکر کیا کہ شیر اعظم مروت کو گرفتار کرنے کا فیصلہ. لیکن آج اس گرفتاری کے فیصلے پہ آنے سے پہلے یہ 2 منٹ کی شیر اعظم مروت کی میں ایک ویڈیو آپ کو سنانا چاہوں گا. یہ ذرا سنیں، پھر بات کرنے کا آگے مزہ آئے گا. صرف 2 منٹ کی ہے، میں مختصر کروں گا، جہاں اصل بات آ جائے گی وہاں پہ روک دوں گا. یہ ناظرین مجھے اس کے لیے
معذرت چاہتا ہوں، وہ آج کل جو پاکستان میں مسئلہ ہے کہ آپ وی پی این کے بغیر چلا نہیں سکتے اپنا ٹویٹر، تو مجھے پہلے وی پی این آن کرنا پڑے گا۔ ویسے ایک اور چیز ناظرین بتا دیں کہ یقین جانیں کہ جب سے یہ ٹویٹر x.com کے جو مسائل پاکستان میں چلے ہیں، جو آپ وی پی این کے بغیر استعمال نہیں کر سکتے، یقین جانے سکون ہو گیا، یقین جانے سکون ہو گیا۔ اب ہمارا بھی اس کو استعمال کرنے کا دل نہیں کرتا، اور کوئی اتنی بے چینی بھی نہیں ہوتی کہ آپ بے چین ہو رہے ہوں، بے تاب ہو رہے ہوں کہ ہم نے استعمال کرنا ہے، ایسی کوئی چیز بھی نہیں ہوتی۔ یہ سنیں ناظرین پہلے کہ پاکستان کی ایک سیاسی شخصیت نے انڈیا کے ایک شخص جندال کے ذریعے پہلے ساؤتھ افریقہ میں اور اس کے بعد دبئی میں کنٹریکٹ اساسنز ہائر کیے ہیں، اور وہ ایویڈنس یہ سجیسٹ کرتی ہے کہ اساسنیشن کا ٹارگٹ جو ہے وہ ٹارگٹ جو ہے میرا دیا گیا ہے، اور اس ضمن میں $1,00,000 کی ادائیگی ہو چکی ہے۔ اور چونکہ یہ انتہائی اہم بیان ہے، پوری ذمہ داری کے ساتھ ہم دے رہے ہیں۔ یہ جو پاکستان کی سیاسی شخصیت ہے، اس کا نام اس ایویڈنس میں سامنے آیا ہے کہ جندال کے ذریعے انہوں نے انڈین کے ذریعے یہ چیز روٹ کی ہے، اور شوٹر جو ہیں وہ انہوں نے آگے ادائیگی بھی کر دی ہے، اور کسی بھی لمحے یا کسی بھی جگہ پہ مجھ پہ اٹیمپٹ ہو سکتا ہے۔ وہ تمام ایویڈنس ہم کسی بھی بالخصوص FIA کے ساتھ وہ ایویڈنس شیئر کرنے کو ہم تیار ہیں۔ سنیں ناظرین، ابھی بات آنے والی ہے زبردست قسم کی۔ ایویڈنس یہ سجیسٹ کرتی ہے کہ یہ سارا کام مریم نواز کی ماں پہ ہوا ہے، اور اس کنورسیشن میں مریم بی بی کا نام جو ہے سامنے آیا ہے ان ریکارڈنگز میں۔ ہمیں علم ہے کہ ماضی میں بھی لاہور میں پولیس کے ذریعے اپنے سیاسی مخالفین کو ایلیمینیٹ کیا گیا ہے۔ میں ذاتی طور پر صرف اتنا کہنا چاہتا ہوں کہ موت اور زندگی اللہ کے ہاتھ میں ہے۔ یہ ناظرین آپ نے سن لیا، اور مروت صاحب جو کہہ رہے ہیں بڑے وثوق کے ساتھ کہہ رہے ہیں، کہتے ہیں آڈیو ویڈیوز موجود ہیں، مریم نواز نے مروانے کے لیے $1,00,000 $1,00,000 دیے ہیں ایڈوانس کے طور پہ، اور بات چیت طے ہو گئی ہے، بڑا حساس معاملہ ہے، ٹارگٹ میں ہوں، کسی وقت میرے اوپر، یہاں بات ہے کہ کسی وقت مروت صاحب کہتے ہیں کہ میرے اوپر قاتلانہ حملہ ہو سکتا ہے، اور کہتے ہیں کہ میں ثبوت بھی دینے کے لیے تیار ہوں۔ اب میں مروت صاحب کو کرٹیسائز نہیں کروں گا، اس پہ کرٹیسائز نہیں کروں گا، حالانکہ کرنے کو میں کر سکتا ہوں کہ مروت صاحب کا قد کاٹ اتنا بڑا ہو گیا ہے کہ کوئی اس کو قتل کروائے گا، اور پھر مریم نواز ایک خاتون رہنما وہ کیسے کر سکتی ہے، یا پاکستان کا کوئی سیاستدان ایسے کیسے کر سکتا ہے۔ لیکن چلیں، مروت صاحب نے کہہ دیا، اسی بات کو آگے بڑھاتے ہوئے اب اس کی انکوائری تو ہونی چاہیے نا، اس کی تحقیقات تو ہونی چاہیے، اور تحقیقات سے پہلے ناظرین یہ چیز بھی ہے کہ مروت صاحب کو بھی گرفتار کیا جائے۔ گرفتار مطلب میرا ان کو حفاظتی حراست میں لیا جائے، خدا نہ خواستہ کہیں آتے جاتے جو انہوں نے اسٹیٹمنٹ دیا کہ میں ٹارگٹ ہوں، کسی اور دشمن نے اسی بات کو آگے بڑھاتے ہوئے مروت صاحب کو ٹارگٹ کر لیا، تو پھر تو یہی کہا جائے گا کہ مریم نواز نے کروایا ہے سب کچھ۔ تو سب سے پہلے تو شیروز مروت کو گرفتار کرنے کا فیصلہ حکومت کو کرنا چاہیے، وفاقی حکومت کو یا پنجاب حکومت کو، حفاظتی حراست میں لے کے ان سے ثبوت مانگے جائیں، ان سے تفتیش کی جائے، انکوائری کی جائے، اور پھر جو دودھ کا دودھ ہے وہ پانی کا پانی ہے، وہ مطلب وہ سامنے آ جائے گا۔ ایسے اس بات کو نہ ختم کیا جائے۔ شاندانہ گلزار نے بھی ایسی بات کی تھی۔ شاندانہ گلزار نے یہ نہیں کہا تھا کہ میرے اوپر اٹیک ہونا ہے، اس نے مریم نواز پہ کسی اور کی جان کے حوالے سے، جان کو نقصان پہنچانے کے حوالے سے الزام لگایا تھا PTI کے کارکن پہ کہ اس کو نقصان پہنچایا مریم نواز نے، اس کے حوالے سے احکامات جاری کیے۔ اب شاندانہ گلزار کو تو FIA نے طلب کر لیا ہے 14 مارچ کو، لیکن یہاں پہ اب مروت صاحب جو گرفتاری میں نے لکھی ہے، ایٹ لیسٹ ان کو حفاظتی ضمانت میں ضرور لینا چاہیے۔
प्रोटोकॉल के साथ, अच्छी ट्रीटमेंट के साथ इनको रखा जाना चाहिए। लेकिन जब तक ये सबूत ना दें, अपनी बात को साबित ना करें, तब तक इनको छोड़ना नहीं चाहिए, क्योंकि ये छोटा मोटा मामला नहीं जो उन्होंने बात की है। और मैं कहता हूँ, जैसे मैं कहता हूँ कि वो सियासी तजनाकार जो तजियाकारी की आड़ में तजिया के साथ जनाकारी करते हैं, मैं ऐसे लोगों के बारे में भी कहता हूँ कि जिनको मुंह का बवासीर होता है, वो इस किस्म की बातें करके अपने लिए मसाइल पैदा कर लेते हैं। फिर थोड़ा बोलो, तोलो और बोलो, थोड़ा बोलो लेकिन जितना बोलो तोल के बोलो। अभी इस तरह की बातें करके शांताना गुलजार साहबा ने अपने लिए मसाइल पैदा कर लिए, मुश्किल पैदा कर ली, और अब औरत कार्ड को खेला जाएगा। अब जो मरवत साहब कह रहे हैं, अभी ये बी कैटेगरी के भी लीडर नहीं है। ये तो खान साहब जेल में गए तो एमएनए बन गए, इसको किसने टिकट देना था? किसी ने भी नहीं, लेकिन चले बन गए। लेकिन लाइमलाइट में आने के लिए या फर्स्ट कैटेगरी में आने के लिए इस तरह के बयानात दे के किसी को बदनाम करना, खुद लाइमलाइट में आना, अपनी कैटेगरी इम्प्रूव करना, मेरे ख्याल से ज़्यादती है। इसकी तहकीकात, और तहकीकात से पहले मरवत साहब को हिफाजती ज़मानत में लेना, महफूज कस्टडी में लेना बहुत ज़रूरी है। अगर नहीं लेते तो ये गलती होगी हुकूमत की। इसके अलावा नाज़रीन, अब वो जो डील वाली बात चलती है, मज़ाहिर नकवी साहब ने डील की, माज़रत चाहता हूँ नाज़रीन, प्रोग्राम थोड़ा सा लंबा हो गया, लेकिन ये भी बात करना ज़रूरी है। नाज़रीन, नकवी साहब के खिलाफ शिकायत आती हैं सुप्रीम जुडिशल काउंसिल में, और 27 अक्टूबर को सुप्रीम जुडिशल काउंसिल जस्टिस नकवी साहब को शोकास नोटिस करती है। शोकास नोटिस पे उन पे लगाए गए जो 9 एलिगेशन थे उनका जवाब मांगा गया। पहले नोटिस पे नकवी साहब ने कहा कि मेरे ऊपर इल्ज़ामात क्या हैं मुझे बताए नहीं गए, इल्ज़ामात को स्पेसिफाई किया जाए। तो फिर सुप्रीम जुडिशल काउंसिल ने दूसरा शोकास नोटिस जारी कर दिया। अब उसके बाद नकवी साहब ने जवाब देना था, नकवी साहब ने जवाब नहीं दिया। फिर यह हुआ कि नकवी साहब ने जवाब देने के लिए एक और मौका मांगा। गालिबन मिड दिसंबर 2023 में जस्टिस काजी फाइज साहब की सरबराही में जुडिशल कमीशन ने 1 जनवरी 2024 तक उनको जवाब दाखिल कराने का हुक्म दे दिया। 1 हफ्ता मांग रहे थे नकवी साहब के वकील, काजी फाइज साहब ने 2 हफ्ते दे दिए। 2 हफ्ते 1 जनवरी को मुकम्मल हो रहे थे, लेकिन समाअत को, कौंसल की हेयरिंग को 11 जनवरी को रखा गया। अच्छा, 11 जनवरी से पहले 8 और 9 जनवरी को जो सुप्रीम जुडिशल काउंसिल की कार्रवाई को नकवी साहब ने चैलेंज कर रखा था, अमीनुद्दीन खान साहब, जैसे जमाल खान मंदोखेल साहब, जस्टिस मुसर्रत अली साहब ने उसके इसकी समाअत करके नकवी साहब की सुप्रीम जुडिशल काउंसिल के खिलाफ दरख्वास्त को रद्द कर दिया। जैसे ही सुप्रीम कोर्ट के 3 रुकनी बेंच ने मज़ाहिर नकवी की दरख्वास्त को रद्द किया, अब 11 को जुडिशल काउंसिल का इजलास होना था, वहाँ पे कार्रवाई आगे बढ़नी थी। तो हुआ ये कि जैसे मज़ाहिर नकवी ने 10 जनवरी 2024 को अपने ओहदे से इस्तीफ़ा दे दिया, और फिर 11 जनवरी 2024 को इजाज़ुल एहसन साहब ने इस्तीफ़ा दे दिया। नकवी साहब के खिलाफ शिकायत थी, रेफरेंस चल रहा था, इजाज़ुल एहसन साहब के खिलाफ कुछ भी नहीं था, लेकिन वो भी रिज़ाइन कर गए। 13 जनवरी को ये हुआ कि बल्ले के निशान वाला सुप्रीम कोर्ट ने फैसला कर दिया कि इंट्रा पार्टी इलेक्शन कानून और आइन के मुताबिक करवाना ज़रूरी था, जो नहीं करवाया पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने। तो सुप्रीम कोर्ट ने पेशावर हाई कोर्ट का फैसला कलअदम और इलेक्शन कमीशन का फैसला बहाल कर दिया, जिसके नतीजे में तहरीक इंसाफ को बल्ले का निशान नहीं मिला। बहरहाल सुप्रीम कोर्ट ने बल्ले के निशान वाला फैसला दिया। कुछ हमारे साथियों की तरफ से कहा गया कि ये डील हुई है। डील में 2 इस्तीफे काजी फाइसा को पेश किए गए हैं और बल्ले का निशान जो है वो तहरीक इंसाफ को नहीं दिया गया। अब डील लाजिम क्या होती है? डील ये होती है, मतलब जो काजी फाइसा पे डील का इल्ज़ाम लगाया गया, तो काजी फाइसा साहब ने जो डील की, बल्ले का निशान नहीं दिया, 2 इस्तीफे मिल गए। इस सारे डील में काजी फाइसा साहब को क्या मिला? कोई फ़ायदा मिला? टके का फ़ायदा नहीं मिला। जो डील की इल्ज़ाम लगे काजी फाइसा साहब के, तो बतौर चीफ जस्टिस या बतौर सुप्रीम कोर्ट के जज उनके टेन्योर में 1 दिन का इजाफा भी नहीं हुआ। तो फिर डील कहाँ से आ गई? अब वो डील वाली बात आपने जहन में रखनी है। मैं जो अगली चीज़ आपके साथ शेयर करने जा रहा हूँ, कौंसल ने अपनी राय दे दी है मज़ाहिर नकवी के खिलाफ। नकवी साहब को मिसकंडक्ट का मुर्तकब करार दे दिया है। नकवी साहब के खिलाफ 5 इल्ज़ामात साबित हुए हैं। नकवी साहब जो सेंट पार्क में जो उन्होंने प्लॉट ख़रीदा
उस पार्क की मनी ट्रेल के हवाले से जस्टिफाई नहीं कर सके, किस तरीके से ख़रीदा गया वो भी जस्टिफाई नहीं कर सके, उसकी पेमेंट कैसे हुई, गुलबर्ग वाला प्लॉट कैसे ख़रीदा, कैसे बेचा, कितने में ख़रीदा, कितने में बेचा, उसको भी जस्टिफाई नहीं कर सके, और फिर करोड़ों रुपए के गिफ्ट वो भी जस्टिफाई नहीं हो सका। और ये तमाम इल्ज़ामात को फेस करने के बजाय नकवी साहब रिज़ाइन कर गए। अब उस नाज़िक कौंसल की जो ओपिनियन है उसको मद्देनज़र रखते हुए और डील का जो इल्ज़ामात लगाया गया उसको भी आप मद्देनज़र रखते हुए, क्या नकवी साहब के ख़िलाफ़ केस कमज़ोर था कि काजी फायसल साहब को उनका इस्तीफ़ा चाहिए था? केस तो अब साबित हुआ कि इल्ज़ामात उनके ख़िलाफ़ बड़े स्ट्रॉन्ग थे, इसलिए नकवी साहब उनको फेस नहीं करना चाहते थे कि अगर फेस करूँगा तो नौकरी से जाऊँगा, इस्तीफ़ा दूंगा तो पेंशन बच जाएगी, पर्क्स बच जाएंगे, मराद बच जाएंगे। आज कौंसल की रिपोर्ट के बाद तो साबित हो गया कि उनके खिलाफ शिकायत तो बड़ी स्ट्रॉन्ग थी। और डील वाली जो बात करते हैं, काजी फायसल अकेले कैसे डील कर सकते हैं? अकेले कैसे डील कर सकते हैं? या तो पूरी काउंसिल डील करती, मंसूर शाह साहब भी करते, साथ में सदात तारिक मंसूर साहब भी करते, बलूचिस्तान हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस भी करते, लाहौर हाई कोर्ट के जनाब अमीर हुसैन भट्टी भी करते। अकेला काजी कैसे डील कर सकता है? क्योंकि कौंसिल में तो 5 अरकान होते हैं। क्योंकि अगर मज़ाहिर नकवी जो ये समझते थे कि वो इनोसेंट हैं तो फिर वो क्यों रिज़ाइन कर गए? आज ये इल्ज़ामात बता रहे हैं, कौंसिल की रिपोर्ट बता रही है कि ये इल्ज़ामात दुरुस्त थे, इनमें मवाद था, इनमें सब्सटेंस था, और इस बात के, इस खदशे के पेश नज़र कि मेरा मुहासबा होगा, मुझे जवाब देना पड़ेगा, मुझे काबिल एहतसाब होना पड़ेगा, नकवी साहब रिज़ाइन कर गए। अब इस कौंसिल की रिपोर्ट के बाद वो जो हमारे इल्ज़ामात लगाने वाले साथी थे, क्या वो माफ़ी मांगेंगे? क्या वो माफ़ी मांगेंगे? नहीं मांगेंगे, क्योंकि हम जो मर्ज़ी कह दें, हम उसको फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशन की आड़ में ही लेके जाते हैं, और अगर उस पर कार्रवाई हो फिर हम कहते हैं कि देखें सहाफ़त ख़तरे में पड़ गई है, आज़ादी राय ख़तरे में पड़ गई है। कानून को ना पूछें, सबूत को ना पूछें। बिल्कुल ऐसा थे कि शानदाना गुलजार ने इल्ज़ाम लगा दिया मरीम नवाज़ पे, मरवत ने इल्ज़ाम लगा दिया, इतना घटिया, इतना संगीन, इतना सेंसिटिव। अब इसका सबूत मांगा जाएगा तो शानदाना गुलजार के हवाले से कहा जाएगा कि औरत काल खेला जा रहा है, और मरवत के हवाले से कहा जाएगा कि तहरीक इंसाफ के रहनुमा को टारगेट किया जा रहा है। ये नाज़ हमारे माशरे में हो चुका है कि कानून अगर है उस पर अमल दरामद करवाना है तो क्यों आपने करवाया? अभी पिछले दिनों में एक और आपको मिसाल देता हूँ। हमारी जो पास की तंजीम है, प्रेस एसोसिएशन ऑफ सुप्रीम कोर्ट, हमने अपने एक साथी मेंबर को शोकास नोटिस जारी कर दिया। अब उस शोकास नोटिस जारी करने पे हमसे हमारे एक साथी दोस्त ने पूछा, यार आपने शोकास नोटिस क्यों किया? हमने कहा जी किया, उन्होंने डायरेक्शन को नहीं माना। उन्होंने पूछा कि पहले कभी कोई किसी को शोकास नोटिस हुआ? हमने कहा हुआ या नहीं हुआ, लेकिन हमने मिसकंडक्ट पे कर दिया है। हम माजी की में नहीं जाएंगे, किसी ने किया, कानून पे अमल दरामद नहीं किया, क्या हम भी ना करें? तो उस पर उन्होंने पता क्या राय दी? उनका यार चले आपने करना भी था तो पहले उससे बातचीत करके वजाहत मांग लेते, ये कर लेते, फलां कर लेते, बाद में कर देते यार। हमने कहा जी हमने डायरेक्ट ही किया है, और जमहूरियत के तहत किया है, लोगों के साथ मशवरा करने के तहत किया है, और इसी से मैसेज आएगा कि आइंदा से कोई पास के फैसले की वायलेशन नहीं करेगा। और मैसेज गया और मामलात माशाल्लाह ठीक हो गए। इजाज़त चाहते हैं नाज़रीन, अल्लाह हाफिज़।